बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब न्यूज़ के सब तजियों के साथ मैं हूं शहजाद पराचा। पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल के हवाले से आज हमारे साथ इकनॉमिक रिपोर्टर जो हैं वो तनवीर हाशमी साहब मौजूद हैं। इनसे पाकिस्तान की माशी सूरत हाल के हवाले से पूछेंगे कि हुकूमत जो है, जो सबसे जो अहम मसला आ रहा है हुकूमत को महंगाई के हवाले से, जो महंगाई कंट्रोल होने में का नाम नहीं ले रही, तो इस हवाले से पूछेंगे कि क्या इक़दाम किए जा रहे हैं हुकूमत की तरफ से कि महंगाई के कंट्रोल किया जा सके। इसी तरह जो IMF के साथ मामलात पाकिस्तान के चल रहे हैं उनसे भी पूछेंगे कि कौन कौन सी शराइत हैं IMF की जो पाकिस्तान की एक आम जो पब्लिक के हवाले से असरअंदाज हो रही हैं। तो हाशमी साहब का थोड़ा सा तारुफ करवाता जाऊँ कि हाशमी साहब इस्लामाबाद में इकनॉमिक जर्नलिस्ट एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी के तौर पे भी काम कर रहे हैं और जंग अखबार के सीनियर इकनॉमिक करस्पॉन्डेंट के तौर पे भी काम कर रहे हैं। जी हाशमी साहब, आप बताएं जो महंगाई की जो सूरत हाल है मौजूदा, कि हुकूमत चीनी, आटा और जो बाकी मामलात है उसमें कंट्रोल करने में यकसर नाकाम नज़र आती है और अभी आगे रमज़ान भी आ रहा है, तो इस हवाले से बताएं कि क्या स्ट्रेटजी है, हुकूमत को क्या करना चाहिए और कैसे मामलात जो है वो बेहतर अंदाज में चल सकते हैं। जी बहुत शुक्रिया पराचा साहब, आपने काफ़ी सारी चीज़ों का एक साथ जो है वो ज़िक्र किया है इकॉनमी के हवाले से। तो पाकिस्तान की बेसिकली इकॉनमी जो है वो दो हिस्सों में कैटेगराइज है। एक तो वो हिस्सा है जो हुकूमत के कंट्रोल में है, दूसरा हिस्सा वो है जो पाकिस्तान की हुकूमत के कंट्रोल में नहीं है बल्कि वो IMF के कंट्रोल में है। क्योंकि IMF का प्रोग्राम लिया है पाकिस्तान ने, तो उसकी काफ़ी सारी शराइतें हैं जिनको इनको फिल करना होता है। तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि जिस वक्त ये जो रवां माली साल शुरू हुआ तो उस वक्त जब बजट पेश किया गया तो वो कोरोना का दौर था। तो कोरोना के दौर में तकरीबन तमाम कारोबार और दुनिया के कारोबार बंद हो चुके थे। उस वक्त पाकिस्तान को भी बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना था। तो जो पाकिस्तान की ओवरऑल इकॉनमी थी उसके ऊपर भी इम्पेक्ट आया और उसकी इकॉनमी डाउन हुई। अब ये मैं आपको बताना चलूँ कि इकॉनमी जो है वो बेसिकली उसके बहुत से इंडिकेटर्स होते हैं जो उस पर जो उसके असरात होते हैं, जैसे एक्सपोर्ट्स हैं, रेमिटेंसीज़ हैं, या हमारे जो करेंसी की वैल्यू है या पॉलिसी रेट है, ये तमाम इम्पेक्ट आते हैं ओवरऑल हमारी महंगाई के ऊपर। तो चूँकि मैंने जो पहले जिक्र किया कि दो हिस्सों में हमारी तकसीम है, तो पाकिस्तान के हुकूमत को ख़ुद से फ़ैसले करने में आज़ाद नहीं है। इसको जो फ़ैसले इकॉनमी के लिहाज से करने हैं वो IMF की तमाम उन शराइत को मद्देनज़र रख के करने हैं, लिहाजा ये आज़ादाना फ़ैसले नहीं कर पा रही और इसलिए ये महंगाई को कंट्रोल नहीं कर रही। महंगाई इस तरह कंट्रोल नहीं हो सकती जिस तरह के हुकूमत कोशिश कर रही है, कई महीनों से लगी हुई है। इंतज़ामी लिहाज से हर हफ्ते वज़ारत ख़जाना में नेशनल प्राइस मॉनिटरिंग कमेटी की मीटिंग्स हो रही हैं, सूबाई सतह पर इक़दाम हो रहे हैं, लेकिन आप देख रहे हैं कि इसके बावजूद महंगाई ऊपर से ऊपर जाती जा रही है, कंट्रोल नहीं हो रही। इसका वाज़ेह मतलब ये है कि महंगाई इंतज़ामी इक़दाम से इस पर उतने ज़्यादा असरात मरतब नहीं हो रहे महंगाई कम करने में। इसके असरात ये हैं कि जो IMF की शराइतें, वो शराइत ये हैं कि एक तो पॉलिसी रेट को हाई रखा जाए, लेकिन वो कोरोना की वजह से 13% से कम करके इन्होंने कम किया तो उसके 7% पर आगे हैं। वो उससे फ़र्क पड़ा है महंगाई के ऊपर कि महंगाई थोड़ी कम हुई है। लेकिन जो पाकिस्तान की करेंसी रेट है, करेंसी रेट इस वक्त आप देख रहे हैं कि 160 के करीब जा रहा है डॉलर का रेट, और इसके साथ साथ बिजली, गैस, पेट्रोल, ये तमाम कीमतें जो हैं ये IMF की शराइत के तहत बढ़ रही हैं और जब तक ये बढ़ती जाएंगी इनके असरात डायरेक्टली और इनडायरेक्टली तमाम कमोडिटीज़ के ऊपर आते जाएंगे और वो अशिया की कीमतें बढ़ती जाएंगी। तो ये बताएं कि एक्चुअल जो प्रॉब्लम है, आपने जो बताया जो मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से या बाकी जो चीज़ें इंपोर्ट एक्सपोर्ट के हवाले से, असल जो आम बंदे का जो मसला है वो ये है कि जो अशिया है वो महंगी से महंगी होती जा रही है। रमज़ान आ रहा है, रमज़ान में और भी अशिया महंगी हो जाएंगी। तो आप क्या समझते हैं कि कम हुकूमत ने ऐलान तो किया है कि सब्सिडी देंगे यूटिलिटी स्टोर के ज़रिए, लेकिन वहाँ भी चीज़ों की क्वालिटी जो है वो अच्छी नहीं होती। तो ये कैसे जो है वो चीज़ों को बेहतर अंदाज से जो आवाम है वो कैसे सस्ती चीज़ें जो हैं वो उनको मुहैया हो सकेंगी? जी भाई साहब, बात यह है कि देखें, हुकूमत से अगर ये सवाल किया जाए तो हुकूमत तो सब अच्छा की बात कर रही है कि तमाम जो इकनॉमिक इंडिकेटर्स हैं वो सारे ऊपर जा रहे हैं, एक्सपोर्ट्स भी ठीक जा रही हैं, रेमिटेंसेस बढ़ रहे हैं, हमारी पॉलिसी रेट भी डाउन हुआ है, लेकिन इसका अवाम से कोई तल्लक नहीं है।
عوام یہ دیکھتے ہیں کہ ان کو سستے داموں اشیاء مل رہی ہیں یا نہیں مل رہی. تو دیکھا جائے تو عوام کو تو کوئی ریلیف نہیں مل رہا. اب حکومت نے رمضان کے اندر سبسڈیز کی اعلان کیا ہے اور رمضان بازاروں کا اعلان کیا ہے، لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ اس کا عام غریب آدمی کو اتنا زیادہ فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ اشیاء یا تو اویلیبل نہیں ہوتی یوٹیلیٹی اسٹور پر، اور اگر اویلیبل ہو بھی جائیں تو وہ ان کو اس تک رسائی بہت مشکل ہوتی ہے، ان کا اصول بہت مشکل ہوتا ہے، یا اس کی کوالٹی اچھی نہیں ہوتی ہے. تو اس کے لیے صرف جز وقتی اقدامات کی ضرورت نہیں ہے، اس کے لیے کل وقتی اقدامات کی ضرورت ہے حکومت کو، کہ وہ ایسے اقدامات کرے کہ پورا سال اشیاء کی قیمتیں ایک مناسب سطح پر رہیں. سبسڈی دینے سے وقتی طور پر تو حکومت اپنے آپ کو تسلی دے لے گی کہ میں نے ہم نے سبسڈیز دی ہیں، لیکن اس کے عوام تک کتنے فوائد پہنچے ہیں، عوام کو کتنا فائدہ ہوا ہے، یہ انالائز کرنے کی ضرورت ہے. ابھی حکومت جو ہے وہ انتظامی لحاظ سے جو ہے وہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے پہ ایک آرڈیننس لانے پہ بھی سوچ رہی ہے کہ فوڈ کی پرائسز کو پورے ملک میں کنٹرول کیا جا سکے. ابھی 18ویں ترمیم کے بعد جو نہیں ہو سکا ہے نا پہلے، کیونکہ صوبائی حکومتوں کے معاملات ہیں. تو یہ کیسے آپ سمجھتے ہیں کہ آرڈیننس کے ذریعے، اتنے پہلے بھی آرڈیننس آ چکے ہیں، اب دوبارہ ایک مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے آرڈیننس لایا جا رہا ہے، تو اس سے کنٹرول ہو سکے گی؟ دیکھیں، آرڈیننس یا قانون جو ہے وہ تو ہمارے ملک میں بہت بنتے ہیں، لیکن دیکھنا یہ چاہیے کہ کیا ان قوانین پر عمل درآمد بھی ہوتا ہے اور کس حد تک ہوتا ہے، یا کیا اس آرڈیننس کو ہماری صوبائی حکومتیں کس حد تک امپلیمنٹ کرانے میں کامیاب ہوتی ہیں یا اس کو ایکسیپٹ کرنے میں کامیاب ہوتی ہیں. تو آرڈیننس ٹھیک ہے، حکومت کا ایک اپنا اقدام ہے، ہو سکتا ہے اس سے کوئی فرق بھی پڑ جائے، لیکن حکومت کو معاشی طور پر ملک کو مضبوط کرنے کے لیے واضح اقدامات کرنے پڑیں گے. تو اس میں یہ بتائیں کہ جو مافیا ہے بیسیکلی جو ہمارے ملک میں چینی کا ہے، آٹے کا ہے، ہر چیز کا مافیا ہے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ مافیا اصل میں جو مہنگائی کا جو گراف جو ہے وہ 2 سالوں میں یا 2.5 سالوں میں پی ٹی آئی کی حکومت میں بہت اوپر آ گیا ہے؟ تو یہ کیونکہ چینی مافیا کے حوالے سے حکومت نے ایک انکوائری کمیٹی بھی بنائی تھی، اور اس کمیٹی میں انہوں نے اپنی رپورٹ بھی دی، لیکن اس کے باوجود چینی کی قیمتیں 70 سے اب 110 روپے تک چلی گئی ہیں. تو اوورآل یہی ٹرینڈ چل رہا ہے. تو یہ مافیاز کا جو کردار ہے، یہ مافیا جو ہے کنٹرول نہیں ہو پا رہے. اس حوالے سے آپ کیا ہمیں بتائیں گے کہ ان کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے تاکہ جو سستی چیز ہے وہ عوام تک مہیا ہو سکے؟ جی بالکل، آپ نے صحیح کہا ہے کہ ہمارا جو اوورآل جو نظام ہے نا وہ مافیا کے کنٹرول میں ہے. حکومت چاہے بھی تو ان مافیاز کو کنٹرول کرنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی ہے. جی، اب ان کی ہر ایک شعبے کی، چاہے چینی ہے یا چاہے دوسری اشیاء ضروریہ ہیں، وہاں پر نہ صرف کارٹلائزیشن ہے، کارٹل بنے ہوئے ہیں، گٹھ جوڑ ہیں، وہ مل کے قیمتوں کو مقرر کرتے ہیں اور بڑھاتے ہیں. اور اسی طرح سے جو دوسری چیزیں ہیں وہ ان کی قیمتیں مقرر کی جاتی ہیں. تو یہ حکومت کے کنٹرول میں نہیں آ رہی. تو جب تک حکومت مڈل مین کے کردار کو، ان مافیاز کو کنٹرول کرنے میں کامیاب نہیں ہوتی ہے، تو اس وقت تک یہ اس کے مہنگائی کو کنٹرول کرنا حکومت کے لیے بڑا مشکل ہوگا. جی شکریہ ہاشمی صاحب. جیسے کہ ہاشمی صاحب نے بتایا کہ مافیاز کا کردار بہت اہم ہے پاکستان میں، جس کی وجہ سے مہنگائی کنٹرول نہیں ہو پا رہی. تو اس حوالے سے ہم وقتاً فوقتاً جو ماہرین ہیں، ایکسپرٹس ہیں، ان کی رائے بھی لیتے رہیں گے، اور اپنے آڈینس کو سب کے تجزیوں کے ساتھ جو پاکستان کی موجودہ جو کرنٹ سچویشن ہے اس کے حوالے سے آگاہ بھی کرتے رہیں گے.